अस्सलाम वालेकुम। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ की स्पीच इस वक्त में तो छाए हुए हैं, उसके मुख्तलिफ पहलू उनके ऊपर डिस्कस हो रहा है। अच्छा, चलें इसको मैं इस वक्त तक की ब्रेकिंग न्यूज़ में देता हूँ आपको। ये मामला तो चल रहा था जब मियाँ साहब के आने का ऐलान शहबाज शरीफ साहब ने किया था, तो तकरीबन 2 हफ्ते तक मैं मुसलसल कहता रहा कि मियाँ साहब के आने के चांसेस नहीं है। चांसेस से मुराद ये है कि नज़र नहीं आ रहा। मरीम नवाज शरीफ का ट्विटर खामोश था, बाकी सारे जो सा ना वो आ, हैरान थे कि ये शहबाज शरीफ साहब हाथ पकड़ के लाते हैं सीढ़ियों में और फिर उसके बाद ऐलान करते हैं। मियाँ साहब बिल्कुल खामोश होते हैं, फिर उसके बाद एक दफ़ा ऐलान करते हैं, फिर खामोशी होती है। तो अ, फिर उसके बाद हम देखते हैं कि अचानक से मरीम नवाज शरीफ का ट्विटर हैंडल और पूरी PMLN एक साथ जो इंसान मुतहर्रिक होते हैं। अब ये था क्या, मैं आपको बताता हूँ पीछे ये खबर मैं दे रहा हूँ। एक गारंटी जिसके बारे में मैं आपको बताऊं कि दिसंबर 2021 में मियाँ साहब को दी गई और मियाँ साहब ने ली, और उसके बावजूद जो इंसान सियासत में मुदाखलत होती रही। स्टेटमेंट भी आ गई बाद में, 9 मई हो गया जी, हमारी इज्जत पे पड़ गया जी, ये पाकिस्तान का 9/11 हो गया जी। अब ये रजी दादा से लेके सुमरू साहब से लेके इमरान शफकत साहब से लेके काजी का डंडा आ गया। ये काजी का डंडा हो या अपना बाजवा का डंडा हो, डंडा तो डंडा ही होता है। टू बी वेरी फ्रैंक, मैं आपको जो बात कर रहा हूँ, अगर डंडे से निज़ाम चलाना है तो फिर आईने पाकिस्तान की क्या ज़रूरत है, ये बात समझें। फिर तो उसकी अहमियत हैसियत कुछ भी नहीं है ना। अब आगे जो है ना, खबर ये है, क्या ऑडियोज़ का वीडियोज़ का मामला रुक गया? नहीं रुका। ये मैं आपको सवाल करके और जवाब दे रहा हूँ, नहीं रुका। अभी बहुत सारी ऑडियोज़, बहुत सारे कुछ लोगों के हाथ में, और बहुत यानी कि ऐसी हैं कि जिनका आना गलत भी हो सकता है। लेकिन मियाँ नवाज शरीफ का सब्र, तहम्मुल और बुर्दबारी वो ये कहती थी कि नहीं, ऐसा काम ना करो। इवन वो एक वीडियो जो कि इमरान शफकत साहब ने, रजी दादा ने, बहुत सारे लोगों ने जिसका जिक्र किया, जो मिनट्स बताते हैं कि जी 2 मिनट 19 सेकंड की है या कुछ इस तरीके की बताते हैं, वो 2 मिनट 19 सेकंड की नहीं है, वो ज़्यादा की है। वो तक मियाँ साहब के पास पहुँच गई और मियाँ साहब ने बिल्कुल मना कर दिया कि कतई तौर पे ये नहीं होना चाहिए, ये बाहर ना जाए। लेकिन क्या वो मियाँ साहब के पास ही है सिर्फ? नहीं, वो कई एक लोगों के पास है। कुछ लोगों ने देखी हुई है, लेकिन वो है बड़े इंपॉर्टेंट लोगों के पास। वो ऐसा होता है, मैं उसके बारे में आपको बताऊं कि जिन डिवाइसेस में है ना, वो फिर लिंक भी नहीं होती। जैसे एक व्हाट्सएप है, उसको लिखा हुआ होता है एंड टू एंड इनक्रिप्टेड, ठीक है, लेकिन उसको वो आप देखते हैं कि उसमें से चीज़ें निकल जाती हैं। जब आप चार्ज करते हैं, पिन लगाते हैं, तो एंड टू एंड तो नहीं रहा, वो तो फिर निकल जाता है ना। बहुत सारे लोग आपने देखे होंगे जो बहुत हाई प्रोफाइल लोग होते हैं, वो पावर बैंक के थ्रू ही चार्ज करते हैं, क्योंकि पावर बैंक वो अलहदा हो चुका होता है, वो कनेक्ट नहीं करते वायर के साथ अपने डिवाइस को। इस तरीके से एहतियात रखी जाती है, और फिर उसमें बहुत सारी सिक्योरिटी लगी हुई होती है, वो उन लोगों के पास है। यानी कि हाई प्रोफाइल लोग इस तरीके से चीज़ों को सेफ भी रखते हैं। अच्छा, हाई प्रोफाइल चीज़ों को जो ऐसे लोग होते हैं ना, वो बड़े सेफ रखते हैं। क्या ये सिलसिला रुका? नहीं रुकेगा। क्या ये दूसरी साइड से या इस साइड से? नहीं। जिन्होंने इस मामले की गारंटी दी है ना, उन लोगों ने ये बात मियाँ साहब को समझाई कि आप चलते रहो, ये इस हद तक नहीं जाएंगे। इस खित्ते का संभलना बहुत ज़रूरी है। ये पाकिस्तान के अंदर जो जंग लड़ी जा रही है, वो पाकिस्तान के अंदर की नहीं लड़ी जा रही, ये एक्सटर्नल जंग है जो इंटरनल हुई हुई है, नज़र नहीं आ रही। मसलन अफगानिस्तान के अंदर जो मामलात हैं, उसके अंदर उसके बाद देखें, जैसे ही 15 अगस्त 2021 को निकला है अमेरिका, ऐलान हुआ है, पहले से ये था, उसी वक्त में ये अपना एब्सोल्युटली नॉट वाले ड्रामे हुए और ये सब कुछ हुआ। चाइनीज़ इन हुए, उन्होंने वहाँ पे एग्रीकल्चर के अंदर बहुत सारी जगहों पे उनकी जो ड्राई फ्रूट्स हैं उनको बाय करना शुरू किया हुआ है, उनकी इकोनॉमी को दुरुस्त कर रहे हैं कि ठीक है, निज़ाम आप अपना बनाओ, अपने तरीके से रहो, जो आपके अकायदे हैं उनके मुताबिक आप ज़िंदगी बसर करो, लेकिन आप
مداخلت نہ کرو کسی دوسروں کے معاملات میں. ایسے ہی وہ یہ بھی چاہتے ہیں کہ پاکستان میں بھی مداخلت نہ ہو. لیکن وہ ایک حقیقت پسند لوگ ہیں. اسی طریقے سے وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ایک دم سے نہیں ٹھیک ہوں گے. ان کے دماغ میں جو 1980 سے لے کر مسلسل پڑھایا گیا کہ مر جاؤ، جہاد کرو، فلانا کرو، سیدھے جنت میں، ٹھیک ہے، یہی کہہ کے کشمیر بھیجا جاتا تھا، یہی کہہ کے فلسطین بھیجا جاتا تھا، یہی کہہ کے جناب افغانستان بھیجا جاتا تھا. اور یہ تینوں جگہیں جو ہے نا آپ دیکھیں 1982، 83، 84، 85 کے جو ہے نا حج کے خطبات میں دیکھیں، جوشی شام اور فلسطین اور جناب افغانستان اور یہ یہاں پہ جاؤ اور بس جہاد کرو اور جنت تمہاری ہے. حج کے خطبات میں، ٹھیک ہے، مسلسل. یہ کون کروا رہا تھا؟ کون قصوروار ہے اس کا؟ بات سخت ہے لیکن سچ یہی ہے. تو اس کے بعد جو ہے نا امریکن فنڈز ہوتے تھے، تبلیغ جو ہے نا، اس سے بڑے تو ہمارے لیے کوئی مقام نہیں ہے نا. یعنی کہ حج سے بڑا تو کوئی مقام نہیں ہے. سعودی عرب سے بڑی تو مطلب ہمارے کوئی چیز نہیں، کیونکہ کوئی جامعۃ الازہر کے فتوے تو نہیں تھے. یہ تو فتوے تو تھے جناب امام کعبہ کے یا وہاں کے بورڈ کے کہ جاؤ کشمیر میں جاؤ، جا کے جہاد کرو، فلسطین میں جا کے جہاد کرو، افغانستان میں جا کے مر جاؤ. اب جو انٹرنیٹ میں آپ کو بتانے لگا ہوں کہ جو اب جو فتوے آنے والے ہیں نا، یہ جو شروع ہو گئے ہیں، جو سمجھ میں آئیں گے اور جس سے یہ تبدیلی آئے گی، بالخصوص یہ جو آپ کہہ لیں کہ فلسطین میں ہو رہا ہے، اس کے بعد سے لوگ اب فتویٰ آئے گا کہ تعلیم حاصل کرو. اگر تم نے بچنا ہے تو تعلیم حاصل کرو، علم حاصل کرو، اور یہ کرو گے تو پھر تم بچو گے. اور پھر مسلمان جو انسان ہے یہ تعلیم حاصل کریں گے. ان کو بتایا جا رہا ہے جیسے کہ ایک انجینئر محمد علی مرزا آ گیا. اب وہ وقت کی ضرورت تھی تو اللہ پاک کی طرف سے وہ ہوئی. وہ علم اس بندے کے پاس بہت محدود سا نظر آتا ہے، لیکن اس کی ٹول کٹ بڑی زبردست ہے. اس کے سامنے سائیکل آئے وہ کھول دیتا ہے، وہ ٹریکٹر آئے وہ کھول دیتا ہے، بحری جہاز آئے وہ کھول دیتا ہے، ٹھیک ہے، کھول کے اس کی مشینری انجر پنجر سائڈ میں کہتا ہے بھائی یہ طریقے نہیں ہے. ٹرین آئے وہ کھول دیتا ہے، گاڑی آئے وہ کھول دیتا ہے، مرسڈیز آئے وہ کھول دیتا ہے، کوئی گاڑی آئے، کوئی چیز آ جائے وہ کھول کے رکھ دیتا ہے. اس میں وہ غلطیاں بھی کر جاتا ہے لیکن اس کے پاس ایک ٹول کٹ ہے. اس نے یہ جو فرقہ پرستی ہے نا، اس کو اس کی ایسی تیسی پھیر دی. اسی طریقے سے اب یہ جو معاملہ شروع ہو رہا ہے نا، اس خطے کی مجبوری بنی ہوئی ہے کہ اس پاکستان کے اندر امن ہو، کیونکہ یہ راستہ ہے، یہ ایران کے لیے راستہ ہے، یہ رشیا کے لیے راستہ ہے. رشیا کو ہمیں دشمن بنایا ہوا تھا کہ پتہ نہیں رشیا آ جائے گا یہاں پہ تو کیا ہو جائے گا. حالانکہ وہ بیچارے کیا آئیں گے، وہ ٹریڈ کرتے ہوئے نکل جائیں گے. دیکھیں رشین کتنے وزٹر ہوتے ہیں امریکہ میں، بے شمار، ٹھیک ہے. اور ایسا دشمن بنایا ہوا ہے کہ پتہ نہیں رشین دیکھو تو پتہ نہیں کیا ہو جاتا ہے. یہ ہمیں پٹیاں پڑھائی گئی نا، یہ اتر رہے ہیں خول ہمارے اوپر سے. افغانستان کے لیے راستہ ہے، یہ چائنا کے لیے راستہ ہے، یہ انڈیا کے لیے راستہ ہے. انڈیا نے اگر ٹریڈ کرنی ہے رشیا کے ساتھ، ایران کے ساتھ، رشیا نے ایران نے اگر ٹریڈ کرنی ہے انڈیا کے ساتھ، پاکستان بیچ میں آتا ہے، یہ راستہ ہے. تو یہ چیز، اور پھر اس خطے کو استعمال کرنا، تو میاں نواز شریف جو ہے نا ان چیزوں کے ایکسپرٹ ہے. تو یہ جو ہے نا ایسی صورتحال بن رہی ہے. تو اب لوگوں کو یہ بات سمجھ میں آئی ہے. تو بعد میں اب کرتا ہوں ختم. ویڈیوز آڈیوز کا دور ختم نہیں ہوا، اب یہ نیا ایک دور شروع ہوگا. لیکن اب کچھ ہو سکتا ہے کہ اصلی ولی آئے. تو ولاگ کو یار شیئر بھی کیا کریں اور کیا کہتے ہیں سبسکرائب بھی کیا کریں. اور محنت کرتے ہیں ہم لوگ، بتاتے ہیں بات، تو جتنی ہو سکے نا سپورٹ کیا کریں. کومنٹ کر دیا، لائک کر دیا. بہت شکریہ. اللہ حافظ.